बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज आपकी खिदमत में रूहानी कोर्स बराए कारोबारी हजरात या ताजिर हजरात ये पेश करूँगा। इस मेरी वीडियो में वजीफ़ा कोई नहीं है, इसलिए अगर कोई मेरा भाई, मेरा दोस्त, मेरी बहन वजीफ़े की गर्ज से इस वीडियो को देख रहा है तो वो हमारी दीगर वीडियोस को विज़िट करे। ये वीडियो आपको सिर्फ़ ये बताएगी कि आप जादू का शिकार हैं, आप जिन्नात के मसाइल का शिकार हैं और आप नज़र बद और हसद की बुनियाद पर और दुश्मनों के आपके ख़िलाफ़ घेरा तंग करने की बुनियाद पर कारोबार में ज़वाल का शिकार हो रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो लिखी पड़ी हैं, भाई मेहनत करो तरक्की मिलेगी, भाई तवज्जो कस्टमर पर दो, केयर करो तरक्की मिलेगी, भाई डिमांड पर माल पूरा करो तरक्की मिलेगी, भाई अपने कस्टमर को मुतमईन करो तरक्की मिलेगी। ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं, अहम हैं। और ये देखो कि किस जगह किस काम की ज़रूरत है, वहाँ पर वो काम शुरू करो, तरक्की ज़रूर मिलेगी। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरी बहनें ऑनलाइन जो अमूमन बिज़नेस करती हैं और कर रही हैं दुनिया भर में और लाखों डॉलर्स कमा रही हैं घर बैठ के इज़्ज़त के साथ पर्दे में, जो हम चाहते हैं और होना चाहिए कि ये अपने शौहर का दस्ते बाजू बने और अपनी उस उम्र में कि अभी शादी नहीं हुई तो भाइयों, बहनों और वालिदैन का दस्ते बाजू बने। क्यों? अल्लाह ने स्किल अता फरमाए हैं, समझबूझ अता फरमाई है, काम की सोच और बिज़नेस माइंड बनाया है, तो इसको इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन मसला ये होता है कि ये लोग बेचारे उठते हैं, चलते हैं, बार बार गिरते हैं, बार बार चोट लगती है और चोट लगने का आलम यह है कि बार बार उसी ख़ास जोड़ पे लगती है, आदमी उस जोड़ को नकारा करवा बैठता है और होते होते ये बीमार भी है, होते होते इसका दिमाग भी काम नहीं करता, होते होते ये जहाँ पर जो काम के लिए कदम बढ़ाता या बढ़ाती है बिज़नेस में तो सोना मट्टी होता है। इसको अपने उन जो किराए पे ली हुई हैं, इक्विपमेंट्स लिए हुए हैं और मुख्तलिफ़ साइट्स पर अपना बिज़नेस शुरू करने के लिए रजिस्ट्रेशन और फ़ीस और किराए और रेंट्स दिए होते हैं, वो सब के सब मट्टी कर देने अपने हाथ से पड़ते हैं और आदमी अपनी सारी प्रोडक्ट्स को रिमूव कर देता है वहाँ से। वजह क्या होती है कि इसके पीछे हासिदीन हैं, इसके पीछे इसकी टांगें खींचने वाले हैं, इसके पीछे इसको ना चलने देने का अज़म करने वाले हैं और इसके पीछे वो लोग हैं जो मुंह पे हाथ फेरते हैं कि हम कामयाब हुए ना हुए तुझे कामयाब नहीं होने देंगे, हम अपने बच्चों को पैरों पर खड़ा कर सके ना कर सके, फ़लाँ के बच्चे को गिराकर दम लेंगे, फ़लाँ को फ़कीर बनाकर, मकरूज़ बनाकर, हाथ फैलाने वाला और सड़क छाप बनाकर दम लेंगे। ये तो हालात चल रहे हैं, ये तो सोच चल रही है, जिसकी वजह से कारोबार करो चलता नहीं, कारोबार करो प्लानिंग करो बनता नहीं, कारोबार करो 6-8 महीने चलता है फिर ख़त्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है, बंद करना पड़ता है और सारी चीज़ें चाहे पार्टनरशिप हो चाहे अकेले बिज़नेस हो, सारा कुछ मलिया मेट और मट्टी हो जाता है। सारी कोशिशें करके देख लो, कर्ज़ों में ज़्यादती कम नहीं होने में आती, सारी तदबीर इख्तियार करके देख लो, मामलात दुरुस्तगी की तरफ नहीं जाते। ग्रोथ का ग्राफ हमेशा डी ग्रोथ ही होता है, नीचे ही होता है, कभी कामयाबी नहीं मिली। कामयाबी मतलब कंसिस्टेंसी से नहीं मिली, मुसलसल नहीं मिली, मिली या 4-6 महीने और फिर बट्टा बैठ गया। और ऐसे भी हालात हुए कि हज़ारों डॉलर्स लगा के काम शुरू किया और उसमें से अगर वापस आया तो वो $200 है। बताइए कि कारोबार खड़ा करने में $4000 लगे, ऑनलाइन बिज़नेस था, लेकिन जब ये ख़त्म करने पे हम आ रहे हैं और मजबूर हो गए तो सिर्फ़ इस वजह से कि 4-6 महीने में $200 हमें वापस आया। जबकि दुनिया करे काम तो मालूम होता है कि ये 4000, 16000, 32000, 35, 40,000 में तब्दील हो गया है घर बैठ के मेहनत करने से। और यूँ कहिए कि प्रैक्टिकली कोई तीला भी दौरा नहीं किया, बस वो स्ट्रेटजीज अपनाई जो ऑनलाइन ज़रूरी थी, माल का वो मेयार रखा जो ज़रूरी था और कोशिश वो की जो ज़रूरी थी, अल्लाह ने लहरें बहरें कर दी। लेकिन अगर आप अपने कारोबार को मट्टी होता देख रहे हैं, कर्ज़ों में ज़्यादती देख रहे हैं, वसाइल और मसाइल में अदम तनासुब देख रहे हैं और ये देखते हैं कि हम जो काम करते हैं थोड़े दिन बाद चल के बंद हो जाता है, जो काम हम करते हैं हमारे पार्टनर्स में इख्तलाफ हो जाता है, जिस काम के लिए कोशिश करते हैं वो होता वो नज़र नहीं आता, जिनसे लेने हैं वो देने के लिए तैयार नहीं और जिनके हमने देने हैं कारोबारी एतबार से, कोई ज़ाती कर्ज़ा नहीं, कारोबारी कर्ज़ा, वो सर पर चढ़े
چڑھے ہوئے ہیں، تو بالآخر ہمیں دکان کو تالا، فیکٹری کو تالا، اپنے فارم ہاؤس کو تالا، اپنے باڑے کو تالا، اپنے آن لائن بزنس کو تالا لگانا پڑتا ہے۔ اور بس اس بات کو سمجھ چکے ہیں، دل میں بٹھا چکے ہیں، جاگزیں کر چکے ہیں دماغ میں کہ اب ہم بزنس کے قابل نہیں ہیں۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، یہ یاد رکھیں آپ نظر بد کا شکار ہیں سوشل میڈیا پہ ہونے کی بنیاد پر، آن لائن بزنس کی بنیاد پر، اپنے کپڑے جوتے اپنی لائف سٹائل کی بنیاد پر، لہذا نظر اتارنا نہ بھولیں۔ اس کا لنک میں ویڈیو میں دے چکا ہوں اور آپ اس کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں، اور وہ PDF فارم میں بھی آپ کو مل سکتا ہے مجھے واٹس ایپ کر کے۔ تو جب یہ حالات ہوں، یہ معاملات ہوں پاکستان میں، ہندوستان میں اور دنیا بھر میں، کہ ہم سٹیبلٹی کی طرف نہ جا پا رہے ہوں، تو مشورہ یہ ہے، گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنا استخارہ، تشخیص، حساب خود کرنا سیکھیں۔ دوسری بات، حسد، نظر، ان سب چیزوں کو خود اتارنا سیکھیں۔ یہ 2 چیزیں ہو گئی، یہ ہم سکھاتے ہیں، اس کورس کی بنیاد ہے یہ 2 چیزیں۔ تیسری چیز، جو بھی ہمارے خلاف کوشش کر رہا ہے، اس نے جو اب تک کر لی ہے اس کی تو بات ہم نہیں کر رہے، اس سانپ کی لکیر کو نہیں پیٹ رہے، لیکن آئندہ کے لیے آپ کو اس قابل بنانے کی بات اس کورس میں کر رہے ہیں کہ آئندہ جادو ہماری جوتی کے نیچے، آئندہ جنات ہم جوتے سے روندیں گے، آئندہ حسد اس کو خود کاٹنا سیکھیں گے، اور آئندہ ہمارا دشمن الٹا ٹنگ کے کوشش کرے ہمارے خلاف، ہمارے کاروبار کے خلاف، ہمارے روزگار کے خلاف، وہ نہ صرف یہ کہ کامیاب نہ ہو بلکہ وہ پتھروں میں سر ٹکرا کے مایوس اور نا امید ہو کے آپ کی طرف دیکھنا ہی بری نظر سے چھوڑ دیں، اور یہ فیصلہ کرے کہ نہیں اب یہ میرے بس سے باہر ہے۔ یہ کیسے ہوا بس سے باہر؟ بھائی الحمدللہ 23 سال سے پوری دنیا میں یہ کام کر رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، روحانی خود مختاری اور خود انحصاری پیدا کر رہے ہیں، اور آپ کو پیروں پر اتنا مضبوطی سے کھڑا کر رہے ہیں کہ آئندہ آپ کے لیے کوئی کتنا بھی بڑا گہرا کھڈا یا کھائی کھود لے، خود گرے گا، خود گرنا اس کا مقدر بنے گا، آپ نہیں گر سکیں گے۔ معمولی سی محنت، مناسب محنت اور ہمیشہ کی عافیت اور مناسب اور معمولی سا خرچہ کر لیا، کاروبار بڑھے گا، بچے گا، ترقی کرے گا، ککھ پتی لکھ پتی بنیں گے۔ چند ڈالرز لے کر گھر سے نکلنے والے اللہ کے حکم سے اتنی ترقی پائیں گے، اتنی برکت پائیں گے، اتنی رزق کی تسخیر پائیں گے، اور ایسے مضبوط مقناطیس بنیں گے کہ لوہا یعنی رزق کھنچتا چلا آئے گا۔ یہ سب چیزیں ہمارے اس کورس کے ڈیزائن میں شامل ہیں کہ آپ کو پتہ ہو کیا ہے، آپ کو پتہ ہو کیسے حل کرنا ہے، آپ کو پتہ ہو آئندہ کے لیے ان سب چیزوں کو مینٹین کیسے رکھنا ہے، اور آخری بات، اتنی مضبوط بنیاد رزق کی، ترقی، برکت، تسخیر کی ہو کہ لوگ رشک کی نگاہ سے دیکھیں۔ الحمدللہ یہ ہمارا وصف ہے، اسپیشلٹی ہے، اور واحد لوگ ہیں یوٹیوب پہ جو سکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، پیروں پر کھڑا کر رہے ہیں، اور اب تک لاکھوں تک اللہ نے پیغام پہنچایا اور ہزاروں کو فیض پہنچ چکا ہے الحمدللہ۔ آپ بھی ٹرائی کریں، آگے بڑھیں انشاءاللہ۔ نہ صرف یہ کہ نا امیدی مایوسی امید میں، یقین میں، روشن چمک میں بدلے گی، بلکہ آپ ہمارا انشاءاللہ ریفرنس بنیں گے۔